प्राइम मिनिस्टर मोदी का क्यों शुक्रिया अदा किया? वो कह रहे हैं जी कि हम आपकी बड़ी शुक्रिया अदा करते हैं कि आपकी लीडरशिप की वजह से जो फ्यूल सप्लाईज है वो श्रीलंका आ रही है, जबकि दुनिया में मुश्किलात बनी हुई है। ये पॉइंट जो है दैट इज वेरी सिग्निफिकेंट, इसको बड़ा केयरफुल देखना होगा। ये मोमेंट है कि पाकिस्तान इस चीज को कैश कराना चाहिए। जब हम ईरान के साथ हमारे राब्ते खुले हैं, जब ईरान के साथ हमारे राब्ते इस वक्त खुले हुए हैं, और जब खुले राब्ते हों तो फिर हमें क्या करना चाहिए? फिर हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम साउथ एशिया के जितने ममालिक हैं उनकी जो नीड्स हैं उस हवाले से ईरान से बात करें, जब ईरान ट्रस्ट ही हमारे ऊपर करता है। ये बड़ी मैं आपको अहम बात बता रहा हूं और इस पे हमें काम करना चाहिए। एक तरफ तो हम देख रहे हैं, एक तरफ हम देख रहे हैं, ठीक है जी, क्या देख रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान की बात मान, अभी कल उन्होंने कहा जी कि ठीक है डेली 2 शिप्स जो हैं वो पाकिस्तान की गुजर सकती हैं, ये उन्होंने कहा है। और हमारे पास इन्फ्लुएंस है इस वक्त, तो पाक को चाहिए था कि श्रीलंका को पहले अप्रोच करता, मालदीव्स को अप्रोच करता, नेपाल को अप्रोच करता, बांग्लादेश को करता, जिन जिन मुल्कों को करना तक। ये वो मोमेंट है जिस पे पाकिस्तान की अटेंशन होनी चाहिए, मेरी जाती राय में, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की बात सुनी जा रही है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने श्रीलंकन वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं, ठीक है जी। अब हर जगह ग्लोबल एनर्जी सप्लाई चेन का प्रॉब्लम है, मसला बना हुआ है, ट्रस्ट के इशू है, ठीक है जनाब, ट्रस्ट के इशू है। इस सिचुएशन के अंदर क्या करना चाहिए? इस सिचुएशन के अंदर क्या करना चाहिए था? पाकिस्तान को थोड़ा सा एक्टिव रोल प्ले करना चाहिए, और वो एक्टिव तो हम बहुत हैं इस वक्त। मैं समझता हूँ जितने हम एक्टिव हैं कोई भी नहीं है। पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान की तरफ है। आज पाकिस्तान के अंदर 3 मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए थे, तो बड़ा शोर मचा हुआ है। पूरी दुनिया के अंदर शोर मचा हुआ है, इसी चीज का शोर मचा हुआ है ना कि जनाब पाकिस्तान ने कमाल कर दिया। यही शोर है ना कि जनाब पाकिस्तान जो है उसने कमाल कर दिया। तो इससे मतलब वो इसलिए कि दुनिया के लोगों को इकट्ठा बिठा लिया। और मेरी इतला के मुताबिक एज वी आर टॉकिंग, एज वी हैव दिस प्लान, अमेरिका और ईरान की टॉक्स भी पाकिस्तान में ही होने जा रही। ये इस चीज को आप बेशक लिख लें, बेशक इस चीज को आप लिख लें। अमेरिका और ईरान की जो टॉक्स हैं वो पाकिस्तान ही होने जा रही हैं। वो कब होती हैं, कितनी जल्दी होती हैं, क्या होता है, टाइम विल टेल। लेकिन ये जो चार फॉरेन मिनिस्टर्स पाकिस्तान, इजिप्ट, तुर्की और सऊदी अरब के मिले हैं। अच्छा मजे की बात बताऊं, मैं ये जो टर्किश फॉरेन मिनिस्टर है हकान फिदान, मैं इनको सुन के आया था। आई वॉज इन इस्तांबुल, और वहां पे ये उन्होंने मैं भी उस समिट में एक बोलने गया हुआ था ऑन द क्राइसिस इन इंटरनेशनल लॉ। तो वहां पे मैंने वहां पे सुना इनको, और इन्होंने बड़ा शुक्रिया वगैरह पाकिस्तान का अदा किया। फिर इनके इंटेलिजेंस चीफ को भी सुना कि जी इस जंग को फैलाया जा रहा है, और जानबूझ के फैलाया जा रहा है। और वो उनका बेसिकली मकसद ये था कि ये बताते कि जनाब हम ये नहीं होने देंगे, हम ये चीज नहीं होने देंगे। और इस चीज को पाकिस्तान जो है वो उसने अपना एक जारी बात है का शुक्रिया वगैरह उन्होंने अदा किया। तो हमें मालदीव्स और श्रीलंका की जरूरियात पूरी करनी चाहिए। हमें चाहिए था हम अमेरिका के करीब होते, ईरान के करीब हैं, अमेरिका के भी करीब हैं। दरअसल पॉइंट ये है कि अच्छा मजे की बात हो, टर्की से हमारे हैं तो दोस्त भाई हैं, मुल्क है, लेकिन वो भी क्या करते हैं, उनका भी दिल नहीं था कि पाकिस्तान में टॉक्स होती, उनका भी दिल था कि टॉक्स हर मुल्क चाहता है। देखिए कोशिश तो करते हैं ना ममालिक, ये थोड़ा ही होता है कि कोशिश नहीं करते। ममालिक कोशिश तो करते हैं, और कोशिश यही करते हैं कि किसी न किसी तरीके से जो टॉक्स हैं वो कहाँ पे हो जाएं, वो टॉक्स हो जाएं इधर जो टर्की के अंदर हो जाती। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं भाईजान, टॉक्स टर्की के अंदर नहीं होंगी, टॉक्स होंगी पाकिस्तान के अंदर। और वही हुआ, टॉक्स पाकिस्तान के अंदर हो गई, और आपने देखा। सो दैट्स अ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट ये एक चीज है जिसको मैं आई पर्सनली लुक इट फ्रॉम दैट लेंस। अब कहीं ना कहीं पे अगर आप देखें, जस्ट लुक एट, आप सिर्फ इसको वो देखें कि ये जो प्रोग्राम है सारे का सारा, इस प्रोग्राम के अंदर पाकिस्तान जहां पे रेलिवेंट है वहां पे प्रेशर है इंडिया के ऊपर भी।
کہ اس کو بھی اپنی ریلیونس مینٹین کر کے رکھنی ہے. پریشر تو ہوتا ہے نا بھائی جان. اور انڈیا کو تو عادت نہیں ہے کہ پاکستان کی دنیا میں جو ہے وہ اتنی باتیں سنی جائیں, اس کے بارے میں باتیں ہوں کہ جی واہ پاکستان بلے بلے ہو رہی ہو. انڈیا کا مزاج نہیں ہے, وہ کہتے ہیں سوری ہم برداشت نہیں کریں گے. آپ کو پتہ ہی ہے ان کا جو ایٹیٹیوڈ پاکستان کے بارے میں ہے, وہ نہیں ذرا بھی پسند کرتے پرائم منسٹر مودی. وہ کہتے ہیں نہیں پاکستان کی آئسولیشن چاہیے مجھے. اور وہ کیونکہ دس از ون آف دا کارنر اسٹونز آف دا فارن پالیسی آف پرائم منسٹر مودی. یہ ان کی فارن پالیسی کے وہ کا امپورٹنٹ حصہ ہے کہ پاکستان کو ایسے ہی رکھنا ہے, پاکستان اٹھے نہ, اس کا وہ نکلے نہ, جو ہے نام نہ نکلے. سو اگر سری لنکا وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں تو بھائی اس کو تھوڑا دھیان رکھیں کہ کس ملک کو کیا چاہیے. ہمارا دھیان ہی سارا دراصل I can understand one thing. They are being consumed. They got consumed. Pakistani leadership got consumed by American and Irani. کیونکہ وہ بہت سارے دونوں کے درمیان بات ہو رہی ہے, پروپوزلز آ رہے ہیں جا رہے ہیں, بیک اینڈ فورتھ ہوتا ہے, تو وہ انڈرسٹینڈنگ تو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ہر بندہ دنیا کا جو ہے وہ پاکستان کے لیڈر سے رابطے کر رہا ہے. ٹھیک ہے, میرے خیال ہے کہ 20-22 ملکوں کے لیڈروں سے تو پاکستان کی لیڈرشپ بات کر چکی ہے اس وقت. ٹھیک ہے نا جی, تو اس چیز کو آپ تھوڑا سا سمجھیں. ٹھیک ہے نا جی, کہ کہیں نہ کہیں پہ جو یہ پوائنٹ ہے ہمارا کہ بھائی ہماری جو ایکسیس ہے وہ بڑھنی چاہیے, تو ایکسیس بڑھانے کے لیے یہاں پہ جانا چاہیے. آج کی جو سمری کا میں آپ کو ہوسٹ بتاتا ہوں کہ جو ہماری فارن آفس ہے اس نے کیا کہا ہے. اس نے کہا جی ہماری بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی ہے پرماننٹ جنگ کو کیسے بند کرنا ہے. انہوں نے گورنمنٹ نے فارن منسٹر جو نے ایکسپریس کیا ہے کہ جو آن گوئنگ کانفلکٹ چل رہے ہیں یہ بڑی ڈیوسٹیٹنگ ہے, لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں, جنگ کسی کے حصے میں نہیں ہے, اور اس وقت جو مسلمان امہ کی جو یونٹی ہے وہ ایٹ موسٹ امپورٹنس کی ہے. اور پاکستان کے فارن منسٹر نے بریف کیا ہے فارن منسٹرز کو کہ جو پراسپیکٹس ہیں یو ایس ایران ٹاکس کے اسلام آباد کے. ٹھیک ہے جی, اچھا سو اٹ مینس کہ یہ کنفرم ہو چکے. I briefed the visiting foreign minister on the prospects of potential US-Iran talks in Islam. The visiting foreign minister جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہمیں قبول ہے, اور فارن منسٹر نے یہ بھی کہا ہے ہمارے نے کہ ہمیں یونٹی دکھانی چاہیے اس سچویشن میں, ملٹری ایسکیلیشن نہیں ہونی چاہیے. تو یہ چیزیں اگر ہم یہ چیزیں باتیں کر رہے ہیں, اگر ہم یہ چیزوں کی باتیں کر رہے ہیں تو دے آر ویری سگنیفیکینٹ. ڈائلاگ ڈپلومیسی کو جو ہے وہ اہمیت کرنی چاہیے, ڈائلاگ ڈپلومیسی کو اہمیت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, اور یہ جو چیز ہے اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کہیں نہ کہیں پہ یہاں پہ پاکستان کو سارک ممالک کے لیڈران سے بھی بات کرنی چاہیے کہ بتاؤ آپ کا ایران سے کیا مسئلہ ہے, آپ کو تیل چاہیے, گیس چاہیے, کدھر سے کون سے شپ گزارنا ہے, کیا کرنا ہے. یہ میں سچی بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اگر مودی صاحب چلو اپنا ان کے پاس ایکسٹرا تیل ہوگا انہوں نے بھیج دیا ہوگا, جیسے وہ ڈھاکہ کو بھی دے رہے ہیں, وہ ان کو بھی وہ پہنچ رہا ہے ان کا, کیونکہ ایگریمنٹ ہے. ٹھیک ہے جی, ان کا کیونکہ جس دن انڈیا کے پاس تیل بند ہوا سب سے پہلے دن انہوں نے باقیوں کو بند کرنا ہے, کیونکہ پہلے اپنے لوگوں کو دیتے ہیں نا, باقیوں کو تو بعد میں دیتے ہیں. بھائی اپنوں کو پہلے دینا ہے کہ پہلے انہوں نے بنگلہ دیش کو دینا ہے, ظاہر بات ہے اپنے آپ کو دینا ہے. دوستو, ایک طرف ایران اسرائیل جنگ سے پوری دنیا ہل چکی ہے اور دوسری طرف شری لنکا نے اچانک پی ایم مودی کو تھینک یو بول دیا. لیکن سب سے زیادہ ٹینشن میں کون ہے؟ پاکستان کے پترکار قمر چیمہ. جی ہاں, نمسکار دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں اور آج کی بڑی خبر ہے. شری لنکا نے بھارت اور پی ایم مودی کو کھل کر دھنیہ واد دیا ہے, اور یہ سب ہو رہا ہے ایسے سمے پر جب دنیا ایران اسرائیل یدھ میں الجھی ہوئی ہے. لیکن اصلی کہانی یہی ختم نہیں ہوتی. پاکستان میں اس خبر کو دیکھ کر ہلچل مچ گئی ہے اور خاص کر قمر چیمہ جیسے لوگ پریشان دکھائی دے رہے ہیں. دوستو, حال ہی میں شری لنکا کے نیتاؤں نے بھارت کی مدد کو لے کر کھل کر تعریف کی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب شری لنکا آرتھک سنکٹ میں ڈوب رہا تھا تب سب سے پہلے مدد کا ہاتھ کس نے بڑھایا تھا؟ بھارت نے. فیول سپلائی, دوائیاں, ضروری سامان اور آرتھک سہایتا بھارت نے بنا کسی شرط کے شری لنکا کو سپورٹ کیا. اور اب جب پوری دنیا یدھ کی طرف بڑھ رہی ہے, شری لنکا نے صاف کہا بھارت اور پی ایم مودی نے مشکل سمے میں ہمارا ساتھ دیا, ہم آبھاری ہیں. اب ذرا دوسری طرف دیکھیے.
देखिए, मिडिल ईस्ट में ईरान और इजराइल की जंग तेज हो रही है। अमेरिका भी इसमें एक्टिव है। तेल के दाम बढ़ने का खतरा है और पूरी दुनिया टेंशन में है। लेकिन भारत क्या कर रहा है? बैलेंस बना रहा है, हर देश से रिश्ते संभाल रहा है और अपने हितों को सुरक्षित रख रहा है। यही है असली डिप्लोमेसी। अब आते हैं पाकिस्तान पर। दोस्तों, जैसे ही श्रीलंका ने भारत को धन्यवाद दिया, पाकिस्तान के पत्रकार कमर चीमा परेशान हो गए। उनके शो में बार बार ये सवाल उठ रहा है कि हर जगह भारत ही क्यों चमक रहा है, श्रीलंका भारत को ही क्यों धन्यवाद दे रहा है। असल में दिक्कत क्या है? पाकिस्तान चाहता था कि वो खुद को मिडिल ईस्ट और एशिया में बड़ा खिलाड़ी दिखाए, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और है। ना आर्थिक ताकत, ना स्थिर पॉलिसी, और ऊपर से हर जगह भारत का बढ़ता प्रभाव। इसलिए कमर चीमा जैसे लोग आज फ्रस्ट्रेशन में दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ भारत है जो संकट में मदद करता है, दोस्ती निभाता है और सम्मान कमाता है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान जो सिर्फ बयानबाजी करता है और दुनिया में खुद की जगह तलाश रहा है। तो दोस्तों, ये सिर्फ एक थैंक यू नहीं है, ये भारत की बढ़ती ताकत और भरोसे का सबूत है। जब दुनिया जंग में उलझी है, कब भारत रिश्ते मजबूत कर रहा है, और यही वजह है कि आज श्रीलंका से लेकर दुनिया तक भारत की बात सुनी जा रही है। आप क्या सोचते हैं? क्या भारत की यही नीति उसे सुपर पावर बनाएगी? कमेंट करके जरूर बताएं।